मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। ये भाई पूछ रहे हैं कि कोई इस बेस पे रिश्ता ना दे कि आपकी पहली बीवी मौजूद है, हालांकि वो मुझे पसंद भी कर रहे हैं, उनको मैं अच्छा भी लग रहा हूँ, मेरी आमदन भी ठीक है, सिर्फ इस बात को बेस बना रहे हैं कि पहली क्यों मौजूद है। तो देखें, ये भी एक बेस है जिसकी बेस पर रिश्तों का इनकार होता है। दूसरी शादी आपके लिए सुन्नत है, उनके लिए दूसरी पे देना सुन्नत नहीं है। अब सवाल पैदा होता है, जब वो देंगे ही नहीं तो ये करेंगे कैसे? भाई बाज़ दफ़ा वो उनको पता होता है कि इतना अच्छा मुझे पहली वाला नहीं मिल रहा, तो मजबूर होके देंगे ना। अबे कोई भी बाप अपनी बेटी किसी को देता है तो अपने फ़ायदे के लिए देता है, उसके फ़ायदे के लिए थोड़ी दे रहा है वो। उसे पता है भाई अपनी बच्ची का घर बसाना है तो मेरी बच्ची के लिए ज़्यादा सुटेबल कोई नहीं है। तो अगर वो ये समझेगा कि यार ये दूसरी वाला मुझे ज़्यादा अच्छा मिल रहा है बनिस्बत पहली वाले के, तो वो दे देगा उस पर। तो ये बापों के लिए नहीं है कि अपनी बेटियां दूसरी पे दें, तीसरी पे दें, चौथी पे दें। वो अपनी बेटी के लिए अच्छे से अच्छा तलाश करें और आप अपने लिए अच्छे से अच्छी 4 तलाश करें। अगर आप में कोई काबिलियत होगी तो दूसरी पे मिल जाएगी, नहीं होगी तो वो कहेगा, बाज़ दफ़ा ऐसी काबिलियत होती है कि अगला कहेगा भाई ये चौथी पे भी देने के लिए तैयार हूं मैं इस बंदे को। तो ये खुद ब खुद फितरत एक निज़ाम में एतदाल पैदा करती है, समझ रहे हैं ना। बाज़ दफ़ा औरत में कोई ऐसा कुछ भी हो सकता है, कोई ऐसा फॉल्ट हो, उसको पता है लड़की के बाप को कि यार मेरी बच्ची के लिए पहली वाला मिलना ना मुमकिन है, या मिलेगा तो इसके जोड़ का नहीं मिलेगा। कोई भी उसमें ऐब हो सकता है, कोई माजूरी हो सकती है, कोई भी। तो वो कहेगा यार मुझे मेरी के लिए दूसरी वाला भी अगर कर रहा है ना तो ये भी गनीमत है, तो वो ज़रूर दे देगा आपको। अब आप जब 1 साल तक धक्के खाएंगे तो आपको अपना मैयार खुद ब खुद गिराना पड़ेगा। फिर आप कहोगे यार भाई बात यह है कि मैं जहाँ पैगाम भेज रहा हूँ ना, इस तरह के लोग मुझे नहीं देंगे, तो मुझे अपना मैयार थोड़ा सा नीचे लाना पड़ेगा। तो आहिस्ता आहिस्ता आप मैयार नीचे ला के जहाँ सेट हो जाए वही आपका असल मैयार है। फिर तीसरी पे मैयार और गिराना पड़ेगा आपको। तो लोग ना मेरी बात का मतलब समझते नहीं हैं। लोग समझते हैं कि मेरे बयान लड़की वालों को सुना सुना के उनको कहा जाए कि दूसरी वाले को भी दो, तो तीसरी वाली को भी दो, तो चौथे वाले को भी दो। भाई वो उनको पता है कि आजकल पहली के लिए इतने मसाइल होते हैं, तो दूसरी कर रहा है तो मसाइल इसके बढ़ेंगे, तो हम क्यों दें ऐसी को। हाँ, हमेशा एक उसूल है, बड़ी मुसीबत से बचने के लिए वो छोटी मुसीबत को बर्दाश्त करेंगे। बाज़ दफा ये होता है कि यार अगर इस दूसरी वाले को नहीं दी तो पहली वाला इस लेवल का मिलेगा ही नहीं हमें, फिर वो मजबूर होके देंगे। फिर भी नहीं दे रहे तो बेवकूफ हैं, लेकिन वो बेवकूफ हैं या नहीं ये फैसला मैं और आप नहीं करेंगे। हमें तो जो भी हमें नहीं दे रहा बेवकूफ है 1 नंबर का, हमें तो यही लगेगा ना। क्या ख्याल है? मैं तो जब वंस अपॉन अ टाइम जब बहुत जगह मैंने पैगामात भेजे ना, अब तो मैं मशहूर हो गया ना, पहले तो मैं मशहूर थोड़ी था। तो जो भी नहीं देता था मुझे लगता था यार तो बिल्कुल ही गलत किस्म के लोग हैं ये। तो हमें तो यही लगेगा, आपको भी यही लगेगा, लेकिन अगले को ये नहीं लगेगा। अगला कहेगा मैंने अच्छा किया नहीं दी। वो अपने बारे में वो यही समझेगा कि भाई ये 2 हैं, पता नहीं संभाल पाएगा नहीं संभाल पाएगा। तो बड़े मसाइल होते हैं, उनको यही लगेगा कि हमने चंगा किया। और ये जब आपकी बेटियां बड़ी होंगी ना तो आपको भी यही लगना शुरू हो जाएगा। ठीक है ना। आप भी दूसरी वाले को देते हुए 100 दफा सोचोगे भाई मैंने 2 की थी, बड़े फड्डे हुए थे, पता नहीं मेरी बीवी भी फड्डों की भेंट ना चढ़े, मेरी बच्ची भी फड्डों की भेंट ना चढ़ जाए। लेकिन फिर आप देखोगे कि भाई अगर कंवारा नहीं आ रहा, बच्ची की उम्र निकल रही है, या कंवारा आ रहा है मगर इस काबिल नहीं है, दूसरी वाला ज्यादा अच्छा है, अलग घर लेके दे रहा है और ज्यादा, तो फिर आप कंपेयर करोगे, उसके बाद जो फैसला होगा वो 100% दुरुस्त होगा। फिर भी अगर आप दूसरी वाला बेहतर मिल रहा है, पहली वाला नहीं मिल रहा, नालायक मिल रहा है, चरसी मिल रहा है, फिर भी आप उस पहली वाले को तरजीह दे रहे हो हालांकि वो नालायक है, फिर ये 100% गलती होगी कि यार दूसरी से इतनी नफरत है कि अपनी बच्ची का मुस्तकबिल। और ऐसे लोग भी हैं, दूसरी शादी के लिए, तीसरी शादी के लिए अच्छे लड़कों का पैगाम आया, पहले तो मैं थोड़ा सिफारिश भी कर दिया करता था, बहुत अच्छे अच्छे लड़के थे, दूसरी कर रहे हैं। मैंने लड़की वालों को कहा भाई ये बहुत रिलायबल आदमी है, मैं इसको जानता हूँ, ये अलग घर देगा, ये मालदार भी है, मैंने मशवरा दिया कि आप कर दें ये, लेकिन उन्होंने कहा नहीं दूसरी नहीं हम नहीं करेंगे। पहली को दिए वो बंदा जिंदगी अजाब बना दी उसने। तो ऐसे भी वाकयात बहुत ज़्यादा हुए हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जिसके निकाह में औरत पहली जाएगी तो वही खुश रहेगी। बहुत सी
2 بیویاں زیادہ خوش ہیں، بہت سو کی 3 زیادہ خوش ہیں، بہت سو نے 4 کی ہوئی، چاروں بہت خوش ہیں، ان سے خوش ہیں جن کی اکلوتی بیوی ہے. لیکن یہ فیصلہ میں نے اور آپ نے نہیں کرنا، یہ لڑکی کا ابا سوچ سمجھ کے کرے گا کہ یار کرنا کیا. ہاں میں لڑکیوں کے والدین کو یہ کہتا ہوں کہ اپنی بچیوں کے لیے جب دوسری شادی والے کا رشتہ آئے نا تو سوسائٹی کو دیکھ کے فیصلہ مت کرو. گڑبڑ جو ہو رہی ہوتی ہے نا، لڑکی والوں کو پتا ہے کہ یہ دوسری کر کے بھی زیادہ اچھے طریقے سے رکھ سکتا ہے، صرف اس لیے کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ کہیں گے اچھا اپنی بیٹی دوسری شادی والے کو دے دی. اس چکر میں بچیوں کی زندگیاں کیا کر دیتے ہیں، تباہ. یہ بہت بڑا جرم ہے ماں باپ کا کہ لوگوں کے تانوں سے بچنے کے لیے اپنی بچیوں کا مستقبل داؤ پہ لگا دیتے. میں جانتا ہوں اب تو میں نے یہ جو لوگوں کی شادیاں وادیاں کرانا چھوڑ دی ہیں نا ٹائم ہے، اور اس میں سائیڈ ایفیکٹ بہت ہیں اس کے. تو ورنہ پہلے بہت تجربے ہوئے ہمارے کہ ایسے پہلے دوسری شادی کوئی بندہ کر رہا ہے، ریلائبل آدمی ہے، الگ گھر لے کے دے رہا ہے، مالی لحاظ سے بھی مضبوط ہے، صحت مند بھی ہے، لیکن لڑکی والوں کو صرف یہ کہ بھائی لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے یار ہم دوسری پہ. لوگ سمجھیں گے ہماری بچی میں کوئی فالٹ تھا، ہماری بچی میں کوئی خرابی تھی، نہیں کی. اب وہ ان کی عمریں نکلتی جا رہی ہیں، اب وہ انہی بندوں کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں. مجھ سے کہہ رہی ہیں کہ آپ وہ اس کو بولیں، میں کہا بھائی اب وہ راضی نہیں ہے، اس کی تو ہو گئی کہیں، اس کے تو بچے بھی ہو گئے. ایسے کئی واقعات ہمارے سامنے آئے ہیں، اور بعضوں نے کر دی لیکن جوڑ کا خیال نہیں کیا. تو پہلی شادی جو بندہ کر رہا تھا وہ ان کے لیول کا نہیں تھا، تو وہ شادیاں ناکام ہوئی ہیں، طلاقیں ہوئی ہیں، اور اس کے بعد پھر کوئی دوسری والا بھی نہیں کر رہا. تو یہ لڑکیوں کے ماں باپ کی طرف سے ظلم اور زیادتی ہوتی ہے. ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ دوسری جو کر رہا ہے یہ بچی کو زیادہ اچھی طرح سے سنبھال سکتا ہے، لیکن سوسائٹی کیا کہے گی، لوگ کہیں گے جی تمہاری بچی میں فالٹ تھا تو اپنی بچی دوسری والے کو دے دی تم نے. اس لوگوں کے تانوں سے بچنے کے لیے اپنی بچیوں کا مستقبل تباہ کر دیتے ہیں. ایسے بہت سارے واقعات ہیں. تو اگر یہ حرکت کر رہے ہیں تو یہ غلط ہے، لیکن یہ بھی میں اور آپ فیصلہ نہیں، کیونکہ ہمیں جو بھی ہمیں نہیں دے گا ہمیں لگے گا وہ یہی حرکت کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ہماری رائے کا اعتبار نہیں ہے، یہ ان کی رائے کا اعتبار ہے. کائنڈلی رو نہیں، دیکھو رو نہیں، رونے سے نہیں ملے گی. یہ کہہ رہے ہیں اگر ہم اپنی بیگم کو یہ کہتے ہیں کہ ہم دوسری کرنا چاہتے ہیں، بیگم کہتی ہے کیوں، ہم کہتے ہیں ثواب ہے، تو وہ فوراً کہتی ہے ثواب کے اور بھی تو بہت سارے کام ہیں. تو بات بالکل صحیح ہے، اس کے لحاظ سے جواب بالکل کیا ہے. تو آپ نے بات ہی غلط کی ہے. ثواب تو حج میں بھی ہے، کیوں نہیں کیا آپ نے ابھی تک؟ بھائی اصل میں بات یہ ہے کہ آپ مزے اڑانے کے لیے کرنا چاہ رہے ہو، ٹھیک ہے نا، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہو کہ جائز مزہ ہے، اور یہ مزہ ایسا ہے جس میں سنت کا ثواب بھی ملے گا. ورنہ خالی ثواب ہوتا نا تو وہ تو جہاد میں بھی ہے، روزے رکھنے میں بھی ہے. پیر جمعرات کا روزہ رکھنا، کثرت سے روزے رکھنا بہت ثواب ہے، خدا کی قسم. بیوی دیکھ رہی ہے تو وہ بالکل صحیح کہتی ہے، کیونکہ آپ نے جواب غلط دیا. آپ بولو بیگم یہ وہ والا ثواب ہے جس میں مزہ بہت ہے، تو اس لیے میں نے کہا جب فری پھوڑ کا ثواب بھی مل رہا ہے مزہ بھی مل رہا ہے تو کر ہی نہ لو. تو یہ جواب دیا کرو، پھر وہ لاجواب ہو جائے گی. سمجھ رہے ہو نا؟ تو وہ تو نہیں، وہ تو آپ تو بھائی بات یہ ہے کہ مرد جو یہ کام کر رہا ہوتا ہے نا اس میں ظاہر ہے وہ خالی ثواب نہیں دیکھ رہا ہوتا. تو وہ عورت تو ہوشیار ہوتی ہے، اس کو پتا ہے یار یہ سنت کا لیبل لگا رہا ہے. تو آپ بولو کہ جائز ہے، اللہ نے اجازت دی ہے، تو چونکہ جائز ہے تو جیسے تم سے شادی کی ہے تو میں چاہتا ہوں ایک اور کر لوں. وہ پھر بھی نہیں مانے گی، وہ بولے گی بھائی یہ نہیں ہے تو وہ ٹھیک ہے، وہ اس کا حق ہے یار، وہ اس پہ تو سوکن آ رہی ہے تو اس کو تکلیف نہیں ہوگی کیا. تو وہ آپ میں ہے، ہمت ہے تو کر لو، نہیں ہے تو پھر ڈر جاؤ، بیٹھ جاؤ پھر آرام سے. یہ تو مقابلہ ہے.